आदाब। कौमी मंजर से मैं शहनाज फातिमा। आइए देखें आज की मुख्य खबरें। ईद उल अजहा के गाइडलाइन पर सरकार के सुर में सुर मिलाएं। मदरसा जामिअतुत तैयबात के सदर मौलाना याकूब बुलंदशहरी। सहारनपुर से सिकंदर राणा की खास रिपोर्ट। आदाब। कौमी मंजर से मैं हूं सिकंदर राणा और आज हम लोग आए हैं हबीबगढ़ 62 फुटा रोड पर जामिअतुल तैयबा मदरसा है, जहां मौलाना याकूब बुलंदशहरी साहब जिस मदरसे के इंतज़ामिया हैं, और बकरीद के सिलसिले में हमारा यहाँ इनके यहाँ आना हुआ है। मौलाना साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने चैनल के लिए वक्त निकाला। जज़ाकुमुल्लाह खैर, आपका भी शुक्रिया, आप यहाँ तशरीफ़ लाए। और आपसे सिर्फ हमारे 3 सवाल होंगे। हुकूमत ने जैसे बकरीद के लिए गाइडलाइंस जारी की है, तो आपके पीछे मुसलमानों की एक बहुत बड़ी जमात चलती है, ज़िले के सारे मुसलमान आपका कहना सुनते हैं। गाइडलाइंस के अलावा भी आप मुसलमानों को क्या हिदायत देना चाहते हैं, किस तरह से वो बकरीद को आने वाला, तो बकरीद में किस तरह से वो अपने घर में कुर्बानी करें और किस तरह से साफ़ सफाई का एहतमाम करें, और फिर उसके फ़ौरन बाद मुहर्रम भी है। लेकिन मैं आपसे बकरीद पे सवाल करूंगा कि बकरीद पे जो गाइडलाइंस जारी हुई है सरकार द्वारा, तो उसमें आलिमों की और मुगल्लबीन की और मदरसे की क्या मुसलमानों के लिए हिदायत है, क्या नसीहत है? देखिए, हुकूमत की जो हिदायत आई हैं कोविड-19 को सामने रखते हुए, कुर्बानी इंशाअल्लाह अमल में आएगी, लेकिन अभी हुकूमत की हिदायत बिल्कुल वाज़ेह नहीं है। अभी तक जो है वो बड़ा जानवर जो है भैंस, कटिया, भैंसा, उसकी कुर्बानी मुसलमान करते हैं, उसमें 7 हिस्से होते हैं। अब उसकी शहर में मंडियां कहाँ लगेंगी, कहाँ से मुसलमान जानवर ख़रीदेंगे, मेरे इल्म के मुताबिक आज तक उस सिलसिले में कोई वजाहत हुकूमत की तरफ से नहीं आई है। हमारा हुकूमत से 3-4 दिन पहले शहर काजी के साथ हम डीएम साहब से मिले भी थे, और हमने कहा था कि बकरीद करीब आ गई है, वक्त बहुत कम से कम है, लिहाजा आप जो है इसमें वज़ीर आला या जो भी इंतज़ामिया के जिसके ज़िम्मे ये काम है उनसे रब्ता करके इसे जल्द से जल्द जो है वो मुसलमानों की तशवीश को दूर करें और इस परेशानी को दूर करें। तो मेरे इल्म के मुताबिक आज तक, चूँकि आज मेरी बात जो है शहर काजी से भी हुई और शहर के दीगर ज़िम्मेदार उलमा से भी हुई, मज़ाहिर के उलमा से हुई, उनको भी अभी तक नहीं मालूम है कि सूरत हाल क्या होगी, क्या रहेगी। बस उसमें ये है कि साहब हस्बे साबिक़ कुर्बानी होगी, लेकिन अभी उसके लिए जो कोविड-19 को देखते हुए कि भीड़ भी कहीं जमा ना हो, जानवरों की ख़रीदो फ़रोख्त भी हो जाए, सोशल डिस्टेंसिंग का क्या नाम है ख्याल भी रखा जाए, तो इस सिलसिले में बड़ी बेचैनी पाई जा रही है हम लोगों के अंदर। हमारा आपके चैनल के ज़रिए हुकूमत से मुतालबा है कि जल्द से जल्द जो है हुकूमत जो है इसमें जो है अपना वजाहती निज़ाम जो है वो हमारे सामने लाए, ताकि मुसलमान उस पर अमल करके इस फरीज़े को जो है वो खुशी के साथ, आसानी के साथ और जो है वो इखलास के साथ जो है वो अदा कर सकें। अच्छा मौलाना साहब, मेरा सवाल आपसे ये है कि मतलब क्या सूरत हाल होनी चाहिए थी, किस तरह से जानवरों को मैदान में लाकर बेचना था, और किस तरह से किन किन तादाद में वो लोग आते, इक्का दुक्का आते या भीड़ की शक्ल में आते, या किस तरह से सोशल डिस्टेंस रखते, क्योंकि जानवर की ख़रीद के वक्त तो मेरे ख़्याल से ज़ाहिर सी बात है खुशी, एक उत्साह होता है कि कुर्बानी नज़दीक है, तो बच्चे बूढ़े सभी मंडी की ओर निकल जाते हैं जानवर को ख़रीदने के लिए। लेकिन मैं देख रहा हूँ कि अभी तक सहारनपुर में मंडियाँ भी सुनसान पड़ी हैं, तो मैं इसका कारण थोड़ा सा जानना चाहता हूँ। यही बात मैंने भी आपसे अर्ज़ की, तो उसके लिए हमने डीएम साहब से अर्ज़ किया था कि जिस तरह आपने जब ज़रूरत पड़ी थी तो सब्ज़ी मंडी को, फल मंडी को शहर के चारों तरफ बांट दिया था, चारों कोनों में, ताकि एक जगह भीड़ जमा ना हो। इसलिए मुस्लिम आबादी के चारों तरफ जो है आप वो मवेशियों के बेचने की, मंडी लगाने की फ़ौरी तौर पर इजाज़त का ऐलान करें, ताकि लोग जो है वहाँ बेचने वाले जानवर लेकर आएँ और ख़रीदने वाले जानवर ख़रीदारी के लिए पहुँचें, जिसके ताल्लुक़ से अभी तक कोई हुकूमत की तरफ से वजाहत और कोई रहनुमाई नहीं आई है, और इससे हमारे हलक़ों में बहुत शदीद तशवीश और बेचैनी पाई जाती है। अच्छा मौलाना साहब, एक और आपसे बात जानना चाहते हैं, क्योंकि आप ज़िले के अंदर एक पाए के बुज़ुर्ग भी हैं, लोग आपकी बात सुनते हैं, तो गाइडलाइंस के अलावा भी किस तरह का मतलब इसमें अमल करना चाहिए मुसलमानों को, किस तरह से कुर्बानी को अंजाम देना चाहिए, थोड़ा सा हमें ये भी बता दें। कुर्बानी इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है, साहिब निसाब मालदार मुसलमान पर वाजिब है, और कुर्बानी के 3 दिनों में अल्लाह तबारक व तआला को दीगर इबादत जो रोज़मर्रा की हैं वो अपनी जगह हैं, लेकिन उन 3 दिनों में अल्लाह ताला को कुर्बानी से ज़्यादा कोई दूसरी इबादत पसंद नहीं है। उसके बहुत बड़े
بہت ہی اہم فضائل ہیں. اب میں مختصر سے وقت میں کیا نام ہے آپ سے کیا کیا عرض کروں. قربانی کے جانور کا گوشت وہ خون زمین پر گرنے سے پہلے ہی قربانی کرنے والے کی مغفرت ہو جاتی ہے. بہت بڑا اجر و ثواب کا کام ہے. اور جہاں تک صفائی کی بات ہے، جہاں تک احتیاط کی بات ہے، تو یہ اسلام کی تعلیمات روز اول سے ہی مسلمانوں کے لیے ہے. مسلمان تو کیا نام ہے راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا اسلام میں صدقہ ہے. راستے سے کانٹا ہٹانا، کانچ ہٹانا جو ہے وہ ایک صدقہ جاریہ ہے. میرا آپ سے سوال تھا، گستاخی کی معافی، میں بیچ میں قطع کلام کر رہا ہوں. میرا آپ سے سوال تھا کہ قربانی کو کس طرح سے کیا جائے، کیونکہ ان دنوں لاک ڈاؤن بھی ہے اور کووڈ-19 جیسی ایک کرونا مہاماری بھی ہمارے ہندوستان میں ہے، سماج میں ہے. تو مطلب اگر جانور لائیں تو اس کو کس طرح سے اس کو ذبح کیا جائے، اور اس کی کھال اور جو مل ہوتا ہے اس کو کس طرح سے اس کو باہر ٹھکانے لگانے کا کام کریں. تھوڑا سا میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں. اور خون جو نالی میں جاتا تھا اس کا کیسے وہ اس کو ذبح کریں گے؟ نہیں، اس کا تو حل موجود ہے کہ مسلمان قربانی کریں. اس خون کو جو ہے وہ نالی میں جانے کے بجائے اس کو جما کر اس کو پولیتھین میں یا کسی تھیلیوں میں بھر کر جہاں شہر میں یا شہر کے باہر جہاں کوڑا ڈالا جاتا ہے وہاں ڈالنے کا نظام خود بھی بنا سکتے ہیں. نگر پالکا بھی یہ ذمہ داری لے سکتی ہے کہ شہر میں جہاں جہاں کوڑا پڑتا ہے وہیں صرف وہ اس کا جو ہے فضلہ ڈالا جائے اور وہاں سے نگر پالکا فوری طور پر اس کو اٹھوانے کا کام کرے اور مسلمان نالی میں خون نہ بہائیں. اور جہاں تک کھال کی بات ہے تو کھال جو ہے مسلمان عام طور پر مدارس میں بھیجتا ہے. مدارس کے بعد اتنی بڑی جگہ موجود ہے کہ وہ کیا نام ہے صفائی ستھرائی اور تمام اصول ضابطے پر عمل کرتے ہوئے اس کھال کو اپنے یہاں جمع کر سکتے ہیں. اور وہاں سے جو قریشی حضرات انہیں خریدتے ہیں وہ انہیں اسی اہتمام کے ساتھ میں وہ ان کو خرید کر لے جائیں اور ایسی سواریوں کے اندر لے جائیں کہ وہ سواریوں جو ہیں وہ چاروں طرف سے بند اور ڈھکی ہوئی ہوں تاکہ وہ جہاں سے گزریں وہاں کسی کو راستے میں یا برادران وطن کے محلوں سے اگر گزریں تو وہاں کہیں کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے. وہ سب انتظامات تو جو ہے مسلمان کرتے ہی ہیں. مزید اور اہتمام کے ساتھ ہمیں کرنا چاہیے. انشاءاللہ ہم کریں گے. اچھا، پرشاسن سے بھی کچھ خاص آپ مانگ کرنا چاہتے ہو، کیونکہ بقرعید ہے اور بقرعید کو منانے کے ساتھ ساتھ پرشاسن بھی کیونکہ پوری طرح سے مستعدی سے لگا رہے گا، تو آپ پرشاسن سے کس طرح کی امید رکھتے ہیں اور کیا آپ تعاون چاہتے ہیں کہ پرشاسن ہمیں اس طرح سے اپنا سہیوگ پردان کرے؟ پرشاسن سے تو ہم یہی چاہتے ہیں پہلے نمبر پر تو جلد سے جلد جو ہے وہ بڑے جانوروں کی منڈیاں لگانے کی جو ہے کیا شکل ہو اس پر عمل کیا جائے تاکہ قربانی کرنے والوں کو جانور مل سکے. دوسری بات یہ ہے کہ جن ایام میں قربانی ہوگی 3 دن، پہلی اور دوسری اور تیسری اگست سے غالباً، تو اس میں جب قربانی ہوگی تو ہم تو صفائی کا اہتمام کریں گے ہی کریں گے اور مسلمانوں سے بھی اپیل کر رہے ہیں. مسلمان بھی انشاءاللہ اہتمام کریں گے. نگر پالکا بھی اس میں ہمارا پورا سہیوگ اور تعاون کرے کہ فوری طور پر قربانی کے جو فضلات خون ہے یا دیگر ایسی چیزیں ہیں جن کا استعمال نہیں ہوتا ہے جنہیں پھینکا جاتا ہے اس کو کیا نام ہے محلوں سے گلیوں سے اور چوراہوں سے جہاں مسلمان کوڑے کے ڈھیر ہوتے ہیں وہاں سے فوری طور پر اٹھانے کا کام نگر پالکا کرے. یہ ہم نگر پالکا سے چاہتے ہیں. بہت بہت شکریہ. یہ تھے مولانا یعقوب بلند شہری صاحب جو بتا رہے تھے کہ بقرعید نزدیک ہے اور ہم مسلمانوں سے بھی خاص گزارش یہ کرنا چاہتے ہیں، ایک اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ وہ بھی جب اپنے گھر میں قربانی کریں تو قربانی کی جو فالتو اعضاء ہوتے ہیں جیسے کھال اور اس کا خون اور اس کی جو اور بھی جو چیزیں ہوتی ہیں اس کو باہر نہ پھینک کر کے پولیتھین میں کہیں دور علاقے میں لے جانے کا کام کرے. اور ساتھ ہی انہوں نے نگر نگم اور پرشاسن سے بھی اپیل کی ہے کہ پرشاسن بھی اس میں ہمارا پورا سہیوگ کرے. کیمرہ مین سلیم احمد کے ساتھ سکندر رانا، قومی منظر، نیوز سہارنپور.